अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं सुभाणे सेनेट जे चेयरमैन या डिप्टी चेयरमैन जी चूंड जे हवाले सां। पीपुल्स पार्टी पारां सेनेट जे चेयरमैन जे हवाले सां अॻूणे वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी खे नामज़द कयो वियो आहे, जॾहिं त डिप्टी चेयरमैन जे हवाले सां PTM जे प्लेटफॉर्म तां यूसुफ रज़ा गिलानी, जॾहिं त डिप्टी चेयरमैन जे लाइ अब्दुल गफ़ूर हैदरी खे नॉमिनेट कयो वियो आहे, जॾहिं त ॿिए तरफ़ हुकूमती धुर पारां पिणु सादिक संजराणी ऐं मिर्ज़ा मोहम्मद आफ़रीदी खे नॉमिनेट कयो वियो आहे। सुभाणे सख़्तु मुक़ाबिलो आहे। ॿिन्ही धुरियुनि तरफ़ां इहा अॻकथी कई पई वञे त उन्हनि जे उम्मीदवारनि खे कामयाबी हासिलु थींदी, जॾहिं त ॿिए तरफ़ इहे इल्ज़ाम पिणु लॻाया पिया वञनि मरियम नवाज़ पारां त उन्हनि जे जेके मेंबरनि खे फ़ोन कॉल्स अचनि थियूं, उन्हनि खे वोट ॾियण जे लाइ दॿाउ विधो वञे थो। उन्हनि जो चवणु हो त इन तरह जूं जेके फ़ोन कॉल्स आहिनि उन्हनि वटि रिकॉर्ड पिणु मौजूदु आहे। इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं। इन खां अलावा ॻाल्हि कंदासीं सेनेट चूंडुनि में पार्टी पॉलिसी जी भञ कड़ी ते PTI पारां पंहिंजे ॿिनि मेंबरनि शहरियार शहर ऐं असलम अबड़े खे पार्टी मां नेकाली ॾियण जो फ़ैसिलो कयो वियो आहे। PTI अॻवाननि जो चवणु आहे त पार्टी क़यादत खे ॿिन्हिनि खे डी-सीट कराइण जे लाइ इलेक्शन कमीशन सां राब्ते जी ॻाल्हि पिणु कई वई आहे। इलेक्शन कमीशन सां राब्तो पिणु कयो वियो आहे, जॾहिं त ॿिए तरफ़ जेकॾहिं असां क़ौमी असैम्बली जी ॻाल्हि कंदासीं त उते पिणु PTI जा कुझु जे अहिड़ा मेंबर आहिनि जेके ज़ाहिर त कोन्हनि, पर उन्हनि जो वोट जेको आहे सो PDM उम्मीदवारनि खे वियो। इन हवाले सां PTI पारां अञा ताईं का कार्रवाई न कई वई आहे, जॾहिं त सिंध में जिन मेंबरनि पारां इहो क्लेम कयो वियो त हू आइन मूजिबि कानून मूजिबि ऐं ज़मीर मूजिबि पंहिंजो वोट ॾींदा, उन्हनि ख़िलाफ़ कार्रवाई कई वई आहे, जिन खुलियल तौर ते मञियो। इन ई मामले ते ॻाल्हाइण जे लाइ असांखे जॉइन कयो आहे पीपुल्स पार्टी सां तालुक़ रखंदड़ सूबाई वज़ीर सईद अवैस क़ादिर शाह साहब। शाह साहब भली कार, तव्हां असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो। मेहरबानी। असांजा ॿिया महिमान आहिनि PTI सां तालुक़ रखंदड़ मेंबर सिंध असेंबली बिलाल गफ़ार साहब। बिलाल साहब, आपको भी वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। शाह साहब, छा चवंदो सेनेट जे हवाले सां चेयरमैन ऐं डिप्टी चेयरमैन जी चूंड जे हवाले सां ॿिन्ही तरफ़नि इहा दावा कई पई वञे त उन्हनि जे उम्मीदवार खे कामयाबी मिलंदी, राब्तनि जो सिलसिलो जारी आहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबीन, इलेक्शन इस्लामाबाद में थी रही आहे ऐं इस्लामाबाद में तव्हां ॾिठो त नंबर्स हिन वक़्तु बि जे कैलकुलेट कयो त असांजा वधीक आहिनि। माज़ी में बि नंबर्स असांजा वधीक हुया, पर उते कुझु अहिड़ा पीर ऐं मुर्शिद वेठा आहिनि जंहिंजो जेको तावीज़ ऐं जादू आहे उहो एतिरो सुठो हलंदो आहे जो ॿाहिरि तव्हां वटि काउंटिंग पूरी हूंदी आहे, पोइ शायदि अंदरि ॿी थी वेंदी आहे। जे हाणे हुननि जो को जादू हली पियो या हाणे हुननि जो को तावीज़ हली पियो त माज़रत सां चवणो थो पए त संजराणी साहब जी पहिरीं इलेक्शन सभिनी जे साम्हूं आहे ऐं जे चवंदा आहिनि त ख़ल्क़े ख़ुदा जी आवाज़ उते उथी पई, ख़ल्क़े ख़ुदा जी आवाज़ ॿुधी वई ऐं फ्री एंड फेयर ग्राउंड ते इलेक्शन थियो त इंशाअल्लाह जंहिंजा नंबर्स आहिनि उहो पंहिंजा वोट ओतिरा ई खणंदो ऐं कामयाबी माणींदो। ईअं लॻी रहियो आहे त शायदि जादू हली सघे थो। ॾिसो, माज़ी तव्हां परे न वञो, मां तव्हांखे को 100 साल या 50 साल जी ॻाल्हि नथो कयां। मुंहिंजो भाउ हिते बिलाल गफ़ार मौजूदु आहे। इहो माज़ी में कुझु चंद साल सवा साल पोइते हलिया वञो जो सादिक संजराणी साहब जी पहिरीं इलेक्शन में छा थियो, उहो सॼे मुल्क जे साम्हूं आहे। कंहिं वटि नंबर्स घणा हुया, अंदरि वोट्स कीअं चेंज थिया, जॾहिं उन इलेक्शन खां पोइ त ख़तरात पैदा थिया फेडरल गवर्नमेंट में ऐं ऑर्डिनेंस जारी कयो वियो त हाणे ओपन बैलेट थिए। छो त जॾहिं ख़तरो पाण खे पैदा थियो त हाणे असांखे धचको अचण वारो आहे त ओपन बैलेट थिए। पर जॾहिं असांजी आला अदालत आइन ऐं कानून जी बालादस्ती रखी, कॉन्स्टिट्यूशन खे बाला मथियां रखियईं ऐं कॉन्स्टिट्यूशन जे तहत इलेक्शन कराइण जो कयो त जेके बाज़मीर माण्हू हुया, जिन सम्झो त असांखे वोट किथे करणु घुरिजे, उन्हनि पंहिंजो फ़ैसिलो ॾिनो ऐं यूसुफ रज़ा गिलानी इलेक्ट थी वियो। हाणे बि फ़ैसिलो पंहिंजो हर कंहिंजो ज़मीर कंदो इंशाअल्लाह। जे हिन वक़्त जे हिसाब सां तव्हां ॾिसो था त यूसुफ रज़ा गिलानी इलेक्शन बिल्कुलु खटे पियो, पर ॾिठो हिकिड़ी राति अञा आहे। ऐं वॾी ॻाल्हि इहा आहे त इलेक्शन इस्लामाबाद में आहे। इलेक्शन के प्रोविंशियल कैपिटल में हुजे हा त चई सघिजे पोइ नताइज सुठा अचनि हा, पर इलेक्शन इस्लामाबाद जी आहे। इन जे करे वरी बि सोचणो पवंदो हिकु दफ़ो ॿीहर त वरी माज़ी जीअं हिस्ट्री मतिलबु रिपीटेड सेल्फ वारो मुहावरो आहे, वरी अहिड़ो को मसइलो न पैदा थी वञे। ॾिसूं, लेट्स सी, अञा हिकु राति बाक़ी आहे। यस, लेट्स सी, ॾिसूं छा थो थिए। पर इहो तव्हांखे बि ख़बर आहे त सिर्फ़ु हिते जादू जो कमु न आहे, हिते हिकिड़ी फ़ैसिलो जिथां अचिणो हूंदो आहे फ़ैसिलो उतां ई ईंदो। बिलाल साहब, क्या कहेंगे? यूसुफ रज़ा गिलानी साहब कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का अभी तक जो किरदार है वो बिल्कुल सही नज़र आ रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया सबीन, आपने मुझे मौका दिया। उवैस शाह जो है, ये मैं उनको उसमें शामिल करता हूँ कि जो पीपल्स पार्टी के कुछ चंद अच्छे लोगों में से इनका शुमार होता है और ये कुछ करना भी चाहते हैं लेकिन ये मजबूर हैं कि डिलीवर नहीं कर सकते हैं।
अब मसला है कि ओवैस भाई ने बात कर दी कि वहां पे कोई जादूगर बैठे हुए हैं, नंबर्स की बड़ी बात कर दी। तो मैं एक मासूमाना सवाल पूछना चाहता हूं मेरे भाई से कि इनके पास यूसुफ रजा गिलानी को जिताने के नंबर्स थे? नहीं थे नंबर्स। हमने तो पहले दिन से कहा था कि फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस करवाएं और आप ओपन बैलेटिंग पे कराएं। इनको क्या प्रॉब्लम थी ओपन बैलेटिंग कराने की? और जो हमारे खदशात थे वो खदशात साबित हुए, और वो आपने देखा किस तरह एक ही दिन यूसुफ रजा गिलानी वो जीत गए और वहां पे हमारी दूसरी मोहतरमा फौजिया अरशद जीत गई। तो ये तो सबको पता है कि किस तरह यूसुफ रजा गिलानी के बेटे ने पैसा चलाया और ये किस तरह पैसा जीता। और एक ये सीट की बात नहीं होती ये कि हम सीट हारे या कोई अपसेट है, लेकिन क्या नॉर्म्स अख्तियार किए गए, क्या प्रैक्टिसेस की गई, उस पर बहुत बड़ा सवालिया निशान है। बिलाल साहब, यहाँ मैं एक बात कहना चाहूंगी, यहाँ पे इख्तलाफ आपके जो नॉमिनेटेड उम्मीदवार थे उस पर भी थे, आपके अपनी पार्टी के अंदर ये तहफुजात थे। आप सिंध में देखें दादू से जो किराया हुआ, PS 88 पे जो मामला हुआ, और हलीम आदिल शेख के हवाले से जो आपके अपने मेंबरान ये बातें की थी। हफीज शेख साहब, अब दूसरी तरफ आप कह रहे हैं इस्लामाबाद से औरत उम्मीदवार आपकी जीत गई। अगर आपके उम्मीदवार पे इस तरह के मामला ना होते तो शायद वोट पड़ जाते। ये आपकी अपनी पार्टी के अंदर के मेंबरान थे जिन्होंने अपनी मर्जी से अपने जमीर के मुताबिक वोट दिया। देखिए, जो पार्टी के जो डिसीजंस होते हैं उसके बाद तमाम मेंबर्स उसको एक्सेप्ट करते हैं और पार्टी पॉलिसीज के तहत चलते हैं। मुझे ये बताएं कि वो जो वीडियोस आई कि जिसमें हमारे MNAs ने ऑपरेशन किया और इनको एक्सपोज किया, और वो नासिर शाह साहब की भी ऑडियो आई कि 5 नहीं 10 ले लो, और डेवलपमेंट वर्क्स में है ना अपने हिसाब से ठेकेदार ले लो, तो ये सब तो वो जो 1990 में छांगा मांगी की सियासत थी वो फिर ने कहा कि हिस्ट्री रिपीट इटसेल्फ। तो हिस्ट्री तो ये रिपीट कर रहे हैं। आपको भी पता है कि 2018 पार्टी के पास नंबर्स नहीं थे, तो इन्होंने उस वक्त MPM के लोगों को खरीदा था, और उस वक्त आपने देखा था कि क्या रिजल्ट आए थे। और मुझे ये बताएं कि PDM का मुझे ये मंतक समझ में नहीं आता कि जब हमारे फैसला कोई आता है या कोई सुप्रीम कोर्ट का फैसला हमारी फेवर में आता है तो ये कह देते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का रोल है। तो ये मुझे बता दें ये बोलना क्या चाहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट कब न्यूट्रल है? एस्टेब्लिशमेंट तभी न्यूट्रल होगी जब इनके फेवर का कोई फैसला आएगा। वो कल मरियम नवाज कह रही है कि एस्टेब्लिशमेंट फिर अपना रोल प्ले कर रहे हैं। जब 10 का इलेक्शन हुआ वो कह रहे हैं कि और उसका जो रिजल्ट आया और उसके बाद जो इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया उसमें कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल रही। यूसुफ रजा गिलानी जीत गए तो एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल। अब कल अगर यूसुफ रजा गिलानी हार जाते हैं तो उसमें एस्टेब्लिशमेंट का रोल। तो ये डबल पॉलिसी मुझे समझ में नहीं आ रहा। ये कंफ्यूजन PDM की मुझसे मेरे दिमाग में तो नहीं आ रही। शाह साहब, PTI इहो मञण खां इनकारी आहे त इख़्तिलाफ़ उन्हनि जे पंहिंजे उम्मीदवार हफ़ीज़ शेख साहब जी जेका नामज़दगी उन्हनि ते थिया, त PTI जे अक्सर मेंबरनि जो इहो चवणु हो त जेको माण्हू हितां जो आहे ई न, जेको वक़्ती तौरु अचे थो, उनजी सॼी फैमिली, उनजो सॼो कारोबार, उनजो सॼो बिज़नेस, हर शइ ॿाहिरि आहे, उन माण्हू खे कीअं ॾिनी वञे? टिकटनि जी विरासत जे हवाले सां वावड़ा वारा मामला थिया, सैफुल आबड़ो वारा, इहो सॼो ब्लेम जेको आहे सो PDM जमातनि ते रखियो थो वञे। त उन्हनि ख़रीद ऐं विकिरो जे हवाले सां जेके वीडियोज़ जेके मामला तइ पे कया, उन्हनि जे करे हफ़ीज़ शेख खे शिकस्त आई आहे। तबीन मां थोड़ो हिन में टाइम वठंदुसि ऐं इहा इजाज़त वठंदुसि तव्हां खां बि, तव्हांजे नाज़रीन खां भी, त मां 2 लफ़्ज़ उर्दू में ॻाल्हायां त मुंहिंजो भाउ बिलाल अगर इसको समझ सकें। देखिए, सबसे पहले तो मैं बिलाल को ये रिक्वेस्ट करूंगा, पढ़े लिखे समझदार हैं, बहुत अच्छे मेरे भाई, बोलते भी हैं, सेंसिबल हैं। सुप्रीम कोर्ट के किसी भी फैसले पे हमें कोई कमेंट पास नहीं करना चाहिए। ओपन बैलेटिंग का फैसला हमारी मुल्क की आला अदालत ने पास किया है, इस पे ना आप कुछ बोलें ना मैं कुछ और दूसरी बात मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर ये बात करते हैं कासिम या अपना गिलानी या कोई हैदर गिलानी साहब वाली जो एक वीडियो आई है, तो कल से परसों से सादिक संजरानी साहब की भी एक बहुत अच्छी वीडियो मार्केट में आ गई है, कलरफुल है, बड़े वो मजे से बात कर रहे हैं, उसमें कोई डबिंग नहीं है, जेन्युइन डायलॉग्स हैं, सारी चीजें हैं, थोड़ी हंसी मजाक भी है, सब चीजें उसमें अवेलेबल हैं। और बात आ गई, इन्होंने कहा कि देखें पार्टी में ये पैसा चलता है, ये करता है। मैं बिलाल भाई को बताऊं, देखें कादिर साहब को, ये हैं बलोचिस्तान के अब्दुल कादिर साहब, वो पीपल्स पार्टी के कारकुन नहीं हैं,
وہ آئے, ان پہ پیسوں کا الزام آپ کے لوگوں نے لگایا, نہ پی ڈی ایم کی کسی جماعت کے بندے نے, نہ پیپلز پارٹی, خاص طور پہ کیونکہ پیپلز پارٹی والوں کی گردن پتلی ہے, آپ تو فوراً چیختے ہیں پیپلز پارٹی والوں پہ, وہ تو آپ فوراً ہماری گردن پکڑ لیتے ہیں, آپ سے کام کچھ ہوتا نہیں ہے, بنتا نہیں ہے, اور ہمارے گلے پہ آ جاتے ہیں. اچھا چلیں آگے چلتے ہیں, قادر صاحب سے آگے چلتے ہیں. سیف اللہ ابڑو کے بارے میں لیاقت جتوئی نے کیا کہا؟ میں نے نہیں کہا لیاقت جتوئی کی پارٹی کا نہ ہی ہم اس کو لیں گے, نہ ہی وہ پیپلز پارٹی میں آئے گا, جی وہ آپ ہی کا ہے, آپ ہی کے ساتھ رہا ہے, اس نے آپ پہ بلیم لگایا ہے. دیکھیں میرے بھائی, الیکشن کمیشن اگر کوئی نیوٹرل ہو کے فیصلہ کرتا ہے تو ایوان میں وزیر اعظم پاکستان اس کی دھجیاں ادھیڑ دیتے ہیں, جبکہ ان کو یہ بھی پتا نہیں کہ یہ آپ کا ملک کا مسئلہ ہے. اگر وزیر اعظم پاکستان فلور آف دا ہاؤس پہ بولتا ہے تو پوری دنیا کی میڈیا اسے کور کر رہی ہوتی ہے. اگر یہ ایشوز وزیر اعظم صاحب کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ یہ ایشوز وہ اپنے ملک میں بھی بات کر سکتے ہیں, یہاں سالو کر سکتے ہیں, لیکن فلور آف دا ہاؤس پہ پوری دنیا نے سن لیا کہ اس ملک میں جو ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے, کسی کی ازمپشنز ہیں یا کوئی پرزیوم کر رہا ہے, وزیر اعظم صاحب نے بول دیا, وہ پوری دنیا کو پتا چل گیا کہ پاکستان میں کس قسم کی سیاست ہے. دیکھیں ماضی میں آپ لوگ یہ غلطیاں کر چکے ہیں. پہلے وزیر اعظم صاحب نے وہ جو یہاں پہ فیض آباد میں دھرنا ہوا تھا اس پہ ٹی وی پہ آ کے جو بولا تھا, وہ تقریر کسی کے سب کو یاد ہے. اس کے بعد وہ آپ نے ایک حرکت کی, پوری دنیا میں جگ ہسائی ہوئی. ہمارے آپ کے جو ایویشن کے منسٹر ہیں جنہوں نے وہ سرٹیفکیٹس پائلٹس کے جھوٹے کر دیے, سب کچھ کر دیا, پوری دنیا میں پاکستانیوں کو مشکلات میں ڈال دیا. دیکھیں بھائی اس وقت پالیٹکس یہاں پہ پاکستان کی ہے. کوشش یہ کرنا چاہیے وزیر اعظم کو کہ وہ یہ پورٹرے کریں کہ ان کے انٹرنل مسئلے وہ یہیں سالو کریں. جو ہمارا اپوزیشن کا حق ہے ہم وہی کر رہے ہیں. ہم نے کوئی غیر جمہوری راستہ اختیار نہیں کیا, ہم کسی غیر جمہوری عمل کی نہ تائید کر رہے ہیں نہ آئندہ کریں گے. ہم تو صرف اتنا کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی ادارہ ڈی پولیٹیسائز ہو کے کام کر رہا ہے تو آپ اس کو نہیں بخشتے. اگر یہیں پہ میں سوال کر دوں کہ اتنے عرصے سے فارن فنڈنگ کیس بند پڑا ہوا ہے تو اس کا فائدہ کس کو ہے میرے بھائی؟ ہم تو 3 سال سے کہتے رہے, 3 سال سے ہم بولتے رہے کہ یہ آخر فارن فنڈنگ کیس کا کیا بنے گا. اچھا وہ فارن فنڈنگ کیس کوئی پیپلز پارٹی کے جیالے نے یا نون لیگ کے نے یا مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کے بندے نے نہیں لگایا, وہ آپ ہی کے اپنے بندے نے آپ کے اوپر ساری وہ جو کہتے ہیں کہ بیان دیا ہے اور وہ انہوں نے ایکسیپٹ کیا ہے جو انہیں کرنا تھا. دیکھیں بلال صاحب, اگر ادارے ڈی پولیٹیسائز ہوں گے اور بائی دا بک کام کریں گے تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا. آپ ایسا ایٹماسفیئر کیوں کریٹ کرتے ہیں جس پہ شکوک و شبہات جنم لیتے ہیں؟ آپ کی فیڈرل گورنمنٹ ایسے اقدامات, ایسے عمل کیوں کرتی ہے جس میں اداروں پہ انگلیاں اٹھتی ہیں کہ کوئی ادارہ کسی کی فیور کر رہا ہے یا کوئی کسی کے اگینسٹ جا رہا ہے؟ بہت سی باتیں میں یہاں کر سکتا ہوں اور وتھ پروفز کر سکتا ہوں آپ کے اداروں کے بارے میں, لیکن نہیں چاہتا کیونکہ ایک ٹاپک سینٹ الیکشن کا ہے. اگر میں آ جاؤں ایف آئی اے, نیب اور دوسروں چیزوں کی کاروائیوں پہ تو میرے پاس درجنوں ایگزامپلز پڑی ہیں, لیکن جی اس وقت جو سینٹ کی الیکشن ہے ہم اس پہ رہیں, اس ٹاپک پہ رہیں تو زیادہ بہتر ہے. یہ پیسوں کی بات آپ کر رہے ہیں, آپ لوگوں کو پیسوں کی بات یار سوٹ نہیں کرتی, معاف کرنا, ناراض مت ہونا اس چیز پہ. آپ لوگوں سے آپ کے منہ سے پیسے لیے, شاہ پیسے صاحب وہ دیے, تو یہ مت شبلی کریں فراز بھائی. نے تو اب کہہ دیا ہے کہ ہم بھی جو ہے وہ اس طرح نہیں کہ اپوزیشن ہر بار آزمائے اور ہم نہ آزمائے. انہوں نے کہا کہ ہم پھر تو ان کا بیان, ان کی سٹیٹمنٹ جو ہے چینج ہو گئی تھی. انہوں نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ فٹ بال جو ہے وہ ہم لاتوں سے کھیلیں اور وہ ہاتھوں سے, تو ہم بھی ہر طرح سے اپنے امیدوار کو جتوانے کی کوشش کریں گے. جی بلال صاحب کیا کہیں گے؟ دیکھیں پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ الیکشن کمیشن کا کام ہے کہ ٹرانسپیرنٹ اور فری اینڈ فیئر الیکشنز, جو آپ کا الیکشن ایکٹ ہے 2017 اس میں سینٹ کے الیکشنز کا پورا پروسیجر اس میں لکھا ہوا ہے, اور اس میں کلیئر یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر اس میں کوئی کرپٹ پریکٹسز ہیں یا ایسی کوئی چیز آپ کو سامنے نظر آتی ہیں جس سے آپ کا فیئر اینڈ فری الیکشن نہیں ہوا تو اس الیکشنز کو آپ نل اینڈ وائڈ قرار دیں اور وہ ویلڈ الیکشنز نہیں ہوتا. اب آپ دیکھیں کہ جو بہت ایک بڑا سوال بنتا ہے کہ جو جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ 174 ووٹ فوز ارشد کو پڑھتے ہیں اور 164 ووٹ جو ہیں وہ حفیظ شیخ کو پڑھتے ہیں. اس میں سب کو پتا ہے کہ پیسہ چلا, اور الیکشن کمیشن یہ کہتا ہے کہ ہمیں پروف لا کے دیں, جب ہمارے 2 ایم این ایز خود کہتے ہیں کہ ہم ادھر انوالو تھے اور یہ ہمیں پیسہ ہمیں آفر کیا گیا, تو وہ ڈینائل فیز میں آ جاتے ہیں پی ڈی ایم کہ ہم نے ایسا کوئی نہیں کیا. اب مجھے بتائیں کہ سندھ میں
ہمارے 3 MPs جو انہوں نے جن کو پریشرائز کیا تھا، اس میں سے کریم بخش گبول نے پبلکلی یہ کہا کہ مجھے پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں دینا، اور ان کو 5 کروڑ روپے آفر کیے گئے تھے. اس کے بلال صاحب، گبول کے لیے پھر جی ڈی اے کی جو پریس کانفرنس ہے، جو ان کے الزامات ہیں، پھر ان کا بھی لگے ہاتھوں جواب دے دے. انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے امیدواروں نے ہمیں ووٹ نہیں دیے، جو 7 ممبران آپ لوگوں نے ادھر دیے تھے. میں اس پہ بھی آ جاتا ہوں. اور آپ نے کریم بخش گبول کو دیکھا کہ وہ آئے اور انہوں نے پھر پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ کے ساتھ کھڑے رہے، اور کیا ان کو لیکن جی ڈی اے کہہ رہی کہ ووٹ نہیں دیا. ووٹ پھر دیکھیں، وہ جو پینل تھا جس میں پیر صدر الدین شاہ کو ووٹ ڈالنے تھے، وہ 21 لوگوں کا تھا، اور اس میں 7 لوگ پی ٹی آئی کے تھے. اس میں سے ان کو 6 ووٹ کم پڑے ہیں، اور یہی 6 ووٹ کم آپ کو ٹیکنوکریٹ کی سیٹ پہ بھی کم پڑے ہیں، اور یہی 6 ووٹ آپ کو وومن کی سیٹ پہ بھی کم پڑے ہیں جو جوائنٹ اپوزیشن کا تھا. تو یہ جو کہہ دینا کہ سارے کے سارے ووٹ جو ہے پی ٹی آئی والوں نے نہیں ڈالے، یہ سراسر زیادتی ہے. اور اس پہ ہماری لیڈرشپ نے ان سے کہا ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی پروفز ہیں تو آپ ہمیں پروف لا کے دیں. تو وہ تو انہوں نے کہا ہم نے دیے ہیں، ہم نے ایویڈنس دیے ہیں. انہوں نے کہا ہم نے وزیر اعظم کو سارے ثبوت دیے ہیں. پاکستان تحریک انصاف وہ پارٹی ہے جو کرپشن فری اور ٹرانسپیرنٹ وے میں بلیو کرتی ہے. آج ہم نے اسلم ابڑو اور شہریار سر کو پارٹی سے ایکسپیل کر دیا ہے، کیونکہ انہوں نے پارٹی پالیسی کے خلاف گئے، اور انہوں نے جو آپ کو پتا ہے کہ جو انہوں نے اپنا ضمیر کا سودا کیا، اور کس طرح انہوں نے بے شرمی سے انہوں نے پبلکلی آ کے انہوں نے کہا کہ ہم پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں گے. لیکن مجھے یہ بتائیں نا کہ جب سنجرانی صاحب کے خلاف نو کانفیڈنس موشن آیا، اور وہاں پہ کھڑے ہو کے سمپل میجورٹی تھی کہ جنہوں نے کہا کہ ہم سنجرانی صاحب کے خلاف جو نو کانفیڈنس ہے اس کو ہم سپورٹ کرتے ہیں، لیکن جب اس کی بیلٹنگ ہوئی تو اس میں رزلٹ کچھ اور آیا. اس کے بعد جب پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا ہم انکوائری کریں گے. اس پہ پیپلز پارٹی کے کچھ سینئر لیڈرز ناراض بھی ہوئے، اور انہوں نے کہا کہ ہم جو سینیٹرز ہیں ہمیں سب پتہ ہے کہ کس سینیٹرز نے یہ ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے اور کس نے اپنا ووٹ ادھر ادھر کیا ہے، اور ہم ایکشن کریں گے. ایک ایکشن نہیں ہوا. یہ پاکستان تحریک انصاف ہی بولڈ ڈیسیشنز لے سکتی ہے. کے پی کے میں ہم نے 20 MPs جو ہیں وہ ایکسپیل کیے ہیں. آج تک ہسٹری میں ایسا نہیں ہوا کہ آپ نے سٹنگ گورنمنٹ نے اپنے 20 MPs جو ہیں وہ نکالے. عمران خان کو فکر نہیں ہے کہ ان کی حکومت رہتی ہے یا نہیں رہتی. وہ اپوزیشن میں بیٹھنے کے لیے بھی تیار ہیں، وہ پبلک میں بھی جانے کے لیے تیار ہیں، ماسز کے پاس بھی جانے کے لیے تیار ہیں. لیکن وہ بلیک میلنگ اور اس ٹیکٹکس کی اور اس سیاست میں وہ بلیو ہی نہیں کرتے جس میں آپ کرپٹ پریکٹسز کی وجہ سے آپ جو ہے اقتدار میں رہے. مجھے بتائیں نا اویس شاہ صاحب نے کہ وہ جو ان کے جو سینیٹر سے جو انوالو تھے جنہوں نے وہ ووٹ کا جو کیا اس کے خلاف انہوں نے کیا ایکشن کیا، مجھے آپ بتائیں. یہ سندھ اسمبلی میں जेके मेंबर आहिनि, जेके ॿ मेंबर उन्हनि जे ख़िलाफ़ त अॼु PTI पारां ख़त लिखियो वियो आहे, कार्रवाई जी ॻाल्हि कई वई आहे, उन्हनि खे पार्टी मां कढण जी ॻाल्हि कई वई आहे. पर साॻिया क़ौमी असेंबली में जेके मेंबर आहिनि, जेके वोट PDM खे विया, उन्हनि जो किथे को ज़िक्र छो कोन्हे? سبین، سب سے پہلے تو میں اپنے بھائی کو ذرا ان کی نالج میں اضافہ کرتا چلوں. شاید یہ نیوز پیپر نہیں دیکھتے یا نیوز سے خود آشنا رہنا نہیں چاہتے یا ڈینائی کر رہے ہیں کہ ای سی پی میں جو کل کیس چلا یوسف رضا گیلانی صاحب کا، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ڈیسیشن صاف سنا دیا. انہوں نے سارے ثبوت بھی لیے، شواہد بھی لیے، ان کے وکیل بھی کھڑے تھے، ان کی پوری پارٹی نے بہت پریشر دینے کی کوشش کی. کل ڈیسیشن آ گیا. اب معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ ان اداروں سے خوش نہیں ہے جو ان کی منشا پہ نہیں چلتے. وہ ادارے انہیں اچھے نہیں لگنے لگے اب، جو کچھ مہینے پہلے بہت اچھے تھے اور اب اچھے نہیں ہیں، کیونکہ وہ نیوٹرل ہو کے کام کر رہے ہیں، بائی دا بک چیزیں کر رہے ہیں. اچھا، دوسری بات یہ انہوں نے بات کی، میں تو بلال صاحب کو یہ بھی کہوں کہ جی ڈی اے والوں نے تو آپ کا نام بھی دیا ہے، ان کو تو آپ پہ بھی شک ہے. ان کی پریس کانفرنس میں تو آپ کا نام بھی ہے میرے بھائی، کہ اس پینل میں بلال بھی تھے جنہوں نے ہمیں ووٹ نہیں دیا، بلا بلا بلا، بہت سی چیزیں آگے ہیں، میں نہیں بولتا. اور آپ آ گئے 3 MPs پہ. مجھے پتا تھا کہ آپ آئیں گے اور میں اتنی کوشش کر رہا تھا کہ آپ کو پہلے آنا چاہیے، آپ اتنی دیر سے آئے. دیکھیں سبین، انہوں نے الزام لگایا کہ ہم نے ان کو کڈنیپ کیا تھا، کہ جو کڈنیپ ہوتے ہیں ان کو موبائل ہاتھ میں نہیں ہوتے، 24 آورز ان کے موبائل آن نہیں ہوتے. جو کڈنیپ ہوتے ہیں وہ اپنے گھروں میں نہیں رہ رہے ہوتے، وہ آزادانہ کراچی میں گھوم نہیں رہے ہوتے. جو کڈنیپ ہوتے ہیں وہ بڑے مزے سے اپنے دوستوں کے ساتھ، منسٹرز کا پورا ایک قافلہ آیا تھا جو 3 منسٹرز کو، 3 ہمارے MPs کو لے کر آیا تھا. بلال، میں آپ کی بات میں سن رہا، میں آپ کی بات سن رہا ہوں، ذرا حوصلہ رکھیں. اتنی جلدی کیوں ٹانگیں کانپ رہی ہیں؟ حوصلہ تو رکھیں، بولنے دیں مجھے. دیکھیں ان کو بڑے مزے سے میں آپ کو بتا رہا ہوں،
اپنے وجہ سے اسمبلی آئے. اچھا اسمبلی آئے, اسمبلی آنے کے بعد ان میں سے 2 MPAs نے وہاں پہ لائیو پریس کانفرنس کی, شہریار شر صاحب, اسلم ابڑو صاحب. اچھا جو سین ان لوگوں نے کریم بخش شر کے لیے کریٹ کیا, وہ کریم بخش گبول جو ہے, گبول جو ہے, اس نے پہلے کیا کہا, پھر جب ان کے پاس چلے گئے تو ان سے کیا بیان دلوایا گیا. دیکھیں کوئی فرق نہیں پڑتا اگر آپ کی پارٹی کا کوئی MPA, کوئی MNA یہ سچ بتائے کہ 3 سال میں ان کے ساتھ کیا وعدے کیے گئے, کیا اقرار نامے ہوئے, ان کو کیا جھانسے دیے گئے, کس سے دلوائے گئے, اور آخر 3 سال کے بعد انہیں کیا ملا. جو بھی پبلک ریپریزنٹیٹیو ہے, دیکھیں جس کو پبلک میں جانا ہے, جس کو پالیٹکس کرنی ہے, تو اس سے یہ ضرور خیال ہوگا کہ میں کم از کم ڈیلیور تو کچھ کر سکوں. یہاں پہ صرف نام نہاد ایک پولیٹیکل پارٹی بنا دی گئی ہے جو وقتی طور پہ اس وقت فیڈرل گورنمنٹ میں بیٹھی ہے یا دوسرے صوبوں میں, جس اس طرح یا اس طرح آ گئی, سلیکشن یا سو کالڈ الیکشن جو بھی آپ کہہ لیں آ گئے. اب پتہ چلے گا جب یہ الیکشن 2023 کا آئے گا کہ کنٹینر سے وزیر اعظم آفس تک کا سفر کیا رہا, اچھا رہا یا برا رہا. मूंखे इहो बि ॿुधाइजो त ही 2 मेंबर त 3 मेंबर जंहिंमां गबोल साहब हुन साइड थी वियो, इहे त ज़ाहिर हुआ, इन्हनि त एडमिट कयो त भई असां पंहिंजो वोट पंहिंजे ज़मीर मूजिबि ॾींदासीं. पर उन्हनि मेंबरनि जे लाइ छा जिन जे एतमाद जो वोट वठी करे मथे चेयरमैन जेका सेनेट चेयरमैन जे मेंबरनि जी जेका चूंड थी आहे उते उन्हनि खे ज़ाहिर नथो कयो वञे, उते उन्हनि जे ख़िलाफ़ उते एतमाद जो वोट वठी करे उते ख़ुशी ज़ाहिर कई वञे थी. विकामल त उहे मेंबर बि आहिनि न. सबीन तव्हां ॾिठो हूंदो त इमरान खान साहब जंहिं महिल एतमाद जो वोट पियो वठे त पिक्चर साफ़ ज़ाहिर आहिनि. उन वक़्तु हाउस में उहे माण्हू बि वेठा जेके एडवाइज़र्स आहिनि, जंहिंजो परे परे सां के पॉलिटिकल सरगर्मी सां वास्तो न आहे. इहे एहतसाबुल अकबर ऐं 1-2 ॿिया बि माण्हू उते अंदरि सीट्स ते वेठे नज़र आया जेके असेंबली जा मेंबर्स न आहिनि. अच्छा उन्हनि माण्हुनि खे ही कीअं ज़ाहिर कंदा जिन में हिननि खे ख़बर बि आहे त उहे आहिनि, जे सो कॉल्ड ही चवनि था त हिननि वटि सबूत बि आहिनि त पेश करनि, उन्हनि खे ज़ाहिर करनि, उन्हनि खे एक्सपेल करनि. इमरान खान साहब इहो कैलकुलेशन ॿुधाए त जॾहिं 4 उम्मीदवार आया कोन, 2 उम्मीदवार मोहसिन दावर ऐं चित्राली साहब हिननि जे अगेंस्ट वोट ॾिनो, उन्हनि ॿिन्ही आई विटनेस करे ॿुधायो त अंदरि असेंबली में एतिरा माण्हू मौजूद ई कोन आहे जेतिरी काउंटिंग था ॿुधाइनि. हिकिड़ो पंहिंजो साईं अली नवाज़ शाह आज़ाद उम्मीदवार हो, उहो आयो कोन. 4 हिकिड़ा ॿिया उम्मीदवार उहे आया कोन. त हिननि जी 178 ऐं 180 कैलकुलेशन कीअं बीठी आहे? ठीकु आहे हलो 178-80 बीठी आहे. 6 माण्हू जिन ते तव्हां इल्ज़ाम था आणो, 7 माण्हू जेके तव्हां सां गद्दारी करे विया आहिनि, हाणे तव्हां वटि जॾहिं सबूत आहिनि त उनखे एक्सपेल कयो. ख़बर त पए त तव्हांजी ऑनेस्टी जो आलम केतिरो आहे, तव्हां केतिरे हद ताईं ऑनेस्ट आहियो, केतिरे हद ताईं तव्हां प्रिटेंड था कयो या वाकई तव्हां उन अमल ते पहिरां आहियो जंहिंजी तव्हां ॻाल्हि था कयो. सभीन सिर्फ़ु ॻाल्हियूं आहिनि. जंहिं महिल हिननि जे हक़ में फ़ैसिलो अचे थो त सभु इदारा ठीकु आहिनि, फ़ैसिला ठीकु आहिनि, सभु सही कमु पिया करनि. जिते डस्का जहिड़ो फ़ैसिलो आयो, जिते यूसुफ रज़ा गिलानी जीअं फ़ैसिलो थियो आहे कल्ह साहब, हुनजो ओड़ो फ़ैसिलो आयो त हिननि खे इलेक्शन कमीशन क़बूल न आहे. हाणे कुझु ॾींहंनि खां पोइ तव्हां ॾिसंदव त फॉरेन फंडिंग केस खोलंदो, वरी इलेक्शन कमीशन ते क्रिटिसिज्म शुरू थी वेंदो. बिलाल साहब एतमाद के वोट की जो लिया गया था उसमें तो उन मेंबरान का जिक्र नहीं था ना जो जिन्होंने वोट नहीं दिया, जबकि सिंध असेंबली के मेंबरान के हवाले से जो कहा उन्होंने तो बता के ये किया था कि भाई हम मुतमईन नहीं, हम वोट नहीं देंगे. देखें पार्टी पॉलिसी और पार्टी डिसीजन जो होता है क्योंकि आप टिकट होल्डर हैं, अपने पार्टी के टिकट पे इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो आपके ये ऊपर ये फर्ज है और ये मॉरली भी आपके ऊपर ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप पार्टी के डिसीजंस को फॉलो करें. जहाँ तक ये उवैस शाह साहब ने बताया इलेक्शन कमीशन का और जो कल हियरिंग भी, तो मैं इनकी मालूमात में एक और एडिशन कर दूं कि 22 मार्च के लिए आपके नोटिस यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को इश्यू हो चुके हैं इसी इलेक्शन कमीशन. उन्होंने सिर्फ ये बोला है कि आप नोटिफिकेशन इशू कर दें, केस खत्म नहीं हुआ, 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो गए. जहां तक फॉरेन फंडिंग केस की बात है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो वाहिद पॉलिटिकल पार्टी है जिसने 40,000 से ज्यादा अपने डोनर्स की लिस्ट इलेक्शन कमीशन को दी है, सारे डॉक्यूमेंट्स उनको दिए हैं, सारे अकाउंट्स की डिटेल्स दी हैं, और हमारा जो पूरा ऑडिट सारे जो प्रोसीजर्स हैं वो इलेक्शन कमीशन के सामने हैं. और लास्ट हियरिंग में इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN से मांगे हैं डॉक्यूमेंट्स कि आप अपनी फंडिंग का बताएं और आप अपनी चीजें अपनी जो भी हैं वो बताएं. और 22 मार्च के लिए 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो चुके हैं. 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो चुके हैं. 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो चुके हैं. 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो चुके हैं. 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो चुके हैं. 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो चुके हैं. 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो चुके हैं. 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो चुके हैं. 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो चुके हैं. 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो चुके हैं. 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो चुके हैं. 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो चुके हैं. 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो चुके हैं. 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो चुके हैं. 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो चुके हैं. 22 मार्च के लिए नोटिस इशू हो च
جو چیزیں جو فنڈنگ آپ کے پاس آئی ہے وہ بتائیں. اور میں اویس شاہ صاحب سے بات کرتا ہوں کہ یہ بڑی فنڈنگ کی بات کرتے ہیں, یہ تو اپنی لیڈرشپ سے پوچھے نا کہ آج یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. یہ وہی مسلم لیگ نون ہے جس کے لیے شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ نے کہا تھا کہ نواز شریف نے اسامہ بن لادن سے فنڈنگ لی تھی ان کی حکومت گرانے کے لیے. آج یہ دونوں ایک ہی ہو گئے ہیں. جن کو یوسف رضا گیلانی, جن کو نواز شریف کالا کوٹ پہن کے نااہل کرنے گئے تھے, آج یہ دونوں ایک ہیں. تو یہ تو میرے لیڈر عمران خان کا کمال ہے کہ میرے عمران خان نے 24 سال پہلے بولا تھا کہ جب ان دونوں کے انٹرسٹ ہرٹ ہوں گے, جب ان دونوں کے اوپر ان کی کرپشن پہ ہاتھ ڈالا جائے گا تو دونوں ایک ہو جائیں گے. اور 24 سال پہلے جو پریڈکشن تھی وہ آج پوری ہو گئی. مجھے بات تو بتائیں یہ کون سی سیاست کی بات کرتے ہیں بلال صاحب؟ اس طرح تو پھر موجودہ وزیر اعظم کے جو 22 سالہ ریکارڈز ہیں, جو بیانات ہیں, وہ بھی اٹھائیں گے تو پھر تو یہ بڑی باتیں دور تک جائیں گی. یہ سیاست ہے, اس میں سب کچھ ہوتا ہے. جب 2017 میں الیکشن سے پہلے نواز شریف نااہل ہوئے تھے تو بلاول بھٹو صاحب نے نواز شریف کو کہا تھا کہ آپ کرپٹ ہیں, آپ استعفیٰ دے کے پرائم منسٹر کے عہدے سے آپ اس کرسی کو چھوڑ دیں. یہ بلاول بھٹو صاحب کا یہ میسج تھا. اور زرداری صاحب کیا آپ میسیجز پڑھ لیں جنہوں نے کہا تھا نواز شریف اس ملک کے لیے ناسور ہے, تو کیا ان کی لیڈرشپ اس وقت جھوٹ بول رہی تھی یا آج یہ ہے نا عوام کو گمراہ کر رہی ہے؟ اس طرح تو ہمارے پاس وہ کلپس بھی ہیں ہمارے پروگرام کی جس میں یہی وزیر اعظم ہیں جو نواز شریف صاحب کی تعریف کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں. جی شاہ صاحب. سبین دیکھیں, پہلے تو میں بلال صاحب کو یہ بتاؤں کہ یہ بات کر رہے ہیں فنڈنگز کی اور ساری چیزوں کی. میں نے تو اگر یہ بات کہوں یہ ناراض نہ ہو جائیں, مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ دنیا کے جو سب سے بڑے اسکیمز دنیا کے ہو رہے ہیں ان میں سے بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جن کے ایمرجنسی کانٹیکٹس میں عمران خان کا نمبر نکلتا ہے. لیٹس سپوز ابراج گروپ, اب اتنا بڑا بلینز آف ڈالرز کا اسکیم, اور اس کے موبائل فون سے جب فورنسک ہوتی ہے تو ابراج گروپ کے بندے کا, اس کا سی او کا اس میں نمبر نکلتا ہے عمران خان کا. اب ان لوگوں سے اس کا کیا تعلق ہے؟ پاکستان کا مشہور و معروف اسکینڈل, چینی اسکینڈل, جہانگیر خان ترین, اچھا مولوی محمود, اور پھر آٹے کا اسکینڈل مولوی محمود سے نکالا گیا, اچھا میڈیسن اسکینڈل. مجھے آپ صرف یہ ایک ورک آؤٹ کر کے بتائیں, سارے میڈیا کے دوستوں کو میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پچھلے 40 سالہ جتنی بھی گورنمنٹس آئی ہیں, چلیں کوئی ڈکٹیٹر بھی اس بیچ میں آیا, اتنے 3 سال میں جتنے اسکینڈلز اس گورنمنٹ میں آئے ہیں اور جتنی مہنگائی اس گورنمنٹ میں بڑھی ہے, میرے خیال سے پچھلے 40 سال کا انہوں نے ریکارڈ توڑ دیا ہے. جی اب آ جاتے ہیں, یہ کہتے ہیں کہ جی وہ عمران خان صاحب نے یہ پریپریشن گوئی کی تھی. دیکھیں جی, عمران خان صاحب کو تو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ ان کے کسی وقت پیر جو ہیں وہ مرشد اتنے طاقتور ہو جائیں گے کہ وہ کبھی وزیر اعظم بھی بنیں گے. آج کل تو واقعی ان کے کہتے ہیں کہ ان کے مرشد بہت زور ہیں. 3 سال گزر گئے, اب دیکھتے ہیں کہ کرامتیں 2 سال باقی چلتی ہیں یا نہیں چلتی, یا کرامتیں کہیں فیل ہو جاتی ہیں. ایک آن لائٹر نوٹ میں صرف اتنا کہتا چلوں بلال بھائی, یہ بہت اچھی ایک پرانی ویڈیو ہے, میں آپ کو بھی سینڈ کر دوں گا. شیخ رشید کے لیے انہوں نے کہا تھا کہ میں تو ان کو چپڑاسی بھی نہ رکھوں. جی آج تو وہ ان کے نورے اور انٹیریئر, منسٹری آف انٹیریئر پہ شیخ رشید کو آپ نے فائز کیا ہوا ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ صرف وزیر اعظم کے صرف کال سن لیں پچھلے 3 سال کے, اور ان پہ یو ٹرنز گن لیں. کوئی ایک اسٹیٹمنٹ بتائیں جن پہ انہوں نے یو ٹرن نہ لیا ہو. وہ مرغیاں کہاں گئیں, وہ کہاں گئے انڈے, وہ گائیں بھینسیں بیچ دی, اور کون سی اکانومی کو آپ نے توپ بنا لیا پاکستان کی. اب آپ دوسرا قرضہ لینے جا رہے ہیں. دیکھیں میرے بھائی, میں نے اس لیے آپ کو کہا کہ آپ الیکشن کے موضوع سے نہ ہٹیں, کیونکہ آپ کسی اور موضوع پہ بولنے جیسے ہی نہیں ہیں. جی بلال صاحب, میرے آپ پاس کے خلاف بولنے کے لیے چیزیں ہیں کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کے لیے آپ کہہ رہے ہیں نوٹس آ گئے. ارے ہماری تاریخ ہے, نہ ہم کبھی اس ملک سے باہر بھاگے ہیں نہ کبھی بھاگیں گے. جو کیسز آپ نے بنانے ہیں بنا لیں, ہم یہیں پہ فیس کریں گے, اور ہمیں پوری امید ہے کہ ہمیں عدالتوں سے انصاف ملے گا. لیکن خدا را عدالتوں پہ, الیکشن کمیشن کے فیصلوں پہ کرٹیسائز نہ کریں, اس پہ جی نہ میں چاہوں گی بولیں, بلال صاحب آپ جواب دے دیں تو پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. جی بلال صاحب. اچھا مجھے تھوڑے 2 منٹ دیجیے گا. میں جی جو باتیں پلیز. کی انہوں نے کافی لمبی باتیں کی ہیں. یہ جب ان سے ہم ان کو باتیں کرتے ہیں نا کہ ان کا اومنی گروپ کا بتاتے ہیں, وہ سندھ میں جو آر او پلانٹس جو لگائے گئے تھے جس میں سے 80% آر او پلانٹ بند ہو گئے. ایک چیز میں کلیئر کروں,
मैं आप ओके बोले, ओके मैं चले नहीं बोला। चले बोले वैसा साहब नहीं नहीं आपने बोले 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 क्योंकि इन आरओ प्लांट्स पे मेरे पास एक लेटर मौजूद है जो रिपोर्ट है हानी साहब की। हानी साहब की रिपोर्ट पढ़ने के बराबर है। आप उसको पढ़ सकते हैं कि वो कौन सी कितनी सर्टिफिकेशन की रिपोर्ट है वो। और आपके पास आरओ प्लांट की रिपोर्ट जो सर्वे हुआ है, जो बहुत से हमारे इदारों ने भी करवाया है, वो जो इदारे हमारे साथ कभी होते ही नहीं है, उनकी रिपोर्ट्स भी मैं शो करूंगा कि आपके इस प्रोग्राम में कि पढ़ें कि उन आरओ प्लांट्स की क्या। और आई एम सॉरी बिलाल, कंटिन्यू। जी बिलाल। अच्छा, जब है ना इनसे हम बात करते हैं वीट स्कैंडल की, जब हम इनको बात करते हैं कि फेक अकाउंट्स केस की, जब हम बात करते हैं पेंशन का फंड ये खा गए, ज़कात के पैसे ये खा गए, और फिर हम कहते हैं हमारी करप्शन तो है ही नहीं, आप हमें प्रूफ करें। और अभी आपने देखा रिसेंटली पाकिस्तान की हिस्ट्री की सबसे बड़ी प्ली बार्गिंग इन्होंने की, 9 अरब रुपए इन्होंने भरे, ओमनी ग्रुप ने भरे। अभी जो दूसरा जो इनका मशहूर जमाना जिसने सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को तबाह कर दिया था, उस पे इन्होंने प्ली बार्गेन ली, इनके फ्रंटमैन ने, और वो मंसूर काका है इनको, जिस पे उन्होंने एक्सेप्ट किया है कि 42 चेक जो हैं वो मंसूर काका को पेमेंट हुई है, और उसका है ना पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे बड़ा प्ली बार्गेन हुआ। तो अगर आप लोगों ने चोरी नहीं की तो क्यों आपने 9 अरब रुपए वो जो एक पाकिस्तान के एक मशहूर बिल्डर हैं, माफिया हैं, उसके साथ मिलकर आपने प्ली बार्गेन की। हम तो इनके जो करप्शन है, इनकी जो नाअहली है, कल इनके एजुकेशन सेक्रेटरी ने कोर्ट में बताया है कि पता नहीं कितने स्कूल है वो फिट ही नहीं है, कि 45,000 जो है वो वैकेंसीज अवेलेबल है। तो ये तो एजुकेशन इमरजेंसी के बाद इनका ये हाल है, हेल्थ इमरजेंसी के बाद ये हाल है। ये गिनाना चाहते हैं कि हमने क्या किया। इमरान खान की हुकूमत का सबसे बड़ा कारनामा यह है कि इन्होंने पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने से बचाया। जो नवाज शरीफ और पीपल्स पार्टी की हुकूमतों ने कर्जा लिया था, उस कर्जे और कर्जा लेके कर्जे पे कर्जा लेके कर्जे पे कर्जा हमने पाकिस्तान कर्जे पे कर्जा। कोविड में जो हमारे जो स्टेप्स थे, पूरी दुनिया ने हमारी कोविड के स्टेप्स। बिलाल साहब, ये भी इदारों की रिपोर्ट है कि इस हुकूमत में करप्शन का रिकॉर्ड भी बढ़ा है, महंगाई आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है, बहुत सारे मामलात हैं, चीनी स्कैंडल। सबीन यही बातें हैं इन लोगों की, यही बातें हैं कि जो ये सुनते नहीं हैं। अच्छा, ये बोलते जा रहे हैं, इनके पास सबूत कोई नहीं है, प्रोग्राम का खत्म हुआ सबूत जाता है, बिल्कुल भी नहीं है, और बात करते हैं। इनको सिर्फ बोलना है ओमनी, वीट स्कैंडल, दूसरे स्कैंडल्स। अरे पूरी दुनिया में से एक चीज नुमाया हो चुकी है कि इस गवर्नमेंट ने जितनी करप्शन की है, फेडरल गवर्नमेंट ने, जो कहते थे कि पर डे कितना पैसा करप्शन का बाहर जाता है, तो 3 साल में वो पैसा कहाँ गया। बहुत शुक्रिया आप दोनों मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का, वॾी महिरबानी ताबिनीन मेहमाननि जी तव्हांजो के प्रोग्राम में जॉइन कयो। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम जे वक़्त पिण ते पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो। ईंदड़ प्रोग्राम तनी ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाही।